आज़ादी मार्च को धरने में बदलने पर अपोजिशन में इख्तलाफ। मुस्लिम लीग नून और पीपुल्स पार्टी के पीछे हटने पर मौलाना फजलुर रहमान का इजहार मायूसी। मरियम नवाज की इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर दरखास्त जमानत मंजूर। मुल्की इदारों के इस्तेहकाम के लिए आइन के तहत फराइज अंजाम देते रहेंगे, आर्मी चीफ का बयान। क्या आज़ादी मार्च अब इख्तिताम को पहुंचने वाला है? पूछेंगे वजीर मुमलिकत मौसमियाती तब्दीली जरताज गुल से। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा शाइस्ता परवेज मलिक से और JUIF के रहनुमा हाजी गुलाम अली से। And a very warm welcome to the show. बहुत अहम खबरें हैं जिसमें आई थिंक पर्सनली मेरा ख्याल है कि जो कोर कमांडर की मीटिंग के बाद लामिया आया है DGI-SPR ने जो स्टेटमेंट दी है वो बहुत सारी जो चमगोइयाँ थी, बहुत सारी कंट्रोवर्सीज थी। और मुझे इसलिए पता है उनका कि जब मैंने धरने में भी कवरेज की, दीगर लोगों से भी बात की, तो वो चमगोइयाँ बड़ी अहम जगहों से भी कही जा रही थी। सो आज उनका जवाब आपको उस स्टेटमेंट में मिल जाएगा। सो उस पर भी बात करेंगे क्योंकि हम उसको डिस्कस कर चुके हैं, तो वी विल सर्टनली ब्रिंग दैट अप। मगर अभी आज़ादी मार्च में क्या हो रहा है? आज़ादी मार्च अभी भी इस्लामाबाद में मौजूद है। मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से दी गई डेडलाइन जो थी वो 48 आवर्स की थी, वो गुजरे हुए भी 24 घंटे हो गए, मगर हुकूमत का मौक़िफ़ दो टोक है। वज़ीर आज़म का इस्तीफे का सवाल ही पैदा नहीं होता और साथ ही साथ वज़ीर आज़म का लहजा भी सख्त है। वो सेनारों की कोशिश करा देते हैं। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी धरने के लिए मौलाना का साथ पूरी तरह देने को तैयार नहीं है। रहबर कमेटी के सरबराह अकरम दुर्रानी इस हवाले से क्या कहते हैं, लेट्स वॉच। इसके बाद हमने हाईवे बंद करना है, इसके बाद हमने मुल्क बंद करना है, इसके बाद पूरे जिला को बंद करना है, इसके बाद फिर जेल बरो तहरीक होगी। मैंने बार बार कहा है कि फैसला पूरी अपोजिशन करेगी। अभी जमीयत उलमा इस्लाम में का फैसला नहीं है। हम अपोजिशन को साथ चलाना चाहते हैं और वो चलना चाहते हैं। लोग कहते हैं कि पीपल्स पार्टी नहीं है, लोग कहते हैं मीडिया के जरिए, आपके चैनल के जरिए, और हम अंदर से एक जान है। मौलाना फजलुर रहमान का लहजा भी अब तब्दील हो रहा है। आज़ादी मार्च के आगाज पर वो जिस तरह इदारों के खिलाफ बरसते दिखाई दे रहे थे, अब वो बात दिखाई नहीं देती। हमने उनके साथ खुसूसी गुफ्तगू में जब आइंदा के लाहे अमल और DGI-SPR के बयान पर सवाल किए तो उन्होंने क्या कहा, लेट्स वॉच। हम तो आ गए हैं और कुछ हतमी नताइज हासिल करने के लिए आए हैं। ताहम आगे स्टेप्स क्या उठाने हैं उस पर तमाम अपोजिशन जमातों की जो रहबर कमेटी है वो इंटैक्ट है। इस वक्त भी उनका इजलास जारी है और वो अगले इक़दाम पर तजावीज़ मुरतब कर रहे हैं। और चूँकि उन्होंने कोई बाकायदा फ़ौज के तर्जुमान की हैसियत से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की है, एक मीडिया पर्सन के टेलीफोन पर उन्होंने कुछ अपने ख्यालात का इजहार किया है, तो इस हवाले से उसका इस तरह रद्द-ए-अमल देना कि फिर उनकी गुफ्तगू के नतीजे में तासुर ये दे कि मेरा निशाना जो है वो फ़ौज है या इदारे हैं, इसलिए मैं अभी उनके उस बयान पर कोई ज़्यादा रद्द-ए-अमल नहीं देना चाहता। So I'll start with you, हाजी गुलाम अली साहब, कि ये अभी लग रहा है कि जो आप लोग पहले काफ़ी शोर मचाया कि हम डी चौक की तरफ जा सकते हैं, ये दूसरी पार्टी साथ है, वो अब भरपूर तरीके से आपके साथ नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जमीयत उलमा इस्लाम का मौक़िफ़ रोज़ अव्वल से 26 जुलाई से सख्त आ रहा है। ठीक। और हमने उस वक्त भी इन तमाम जमातों को कहा कि हमें इस्तीफे देने चाहिए और असम्बली में नहीं जाना चाहिए। आज इस्तीफे सिर्फ JUIF ने जमा कराए, किसी और ने जमा बात सुने ना जी, बात सुने। यानी उस वक्त भी जमीयत का मौक़िफ़ ये था, ठीक, कि हमने असम्बली में नहीं जाना। चूंकि इजलास बुलाया था तमाम अपोजिशन पार्टियों का, ठीक, उन्होंने फैसला किया कि नहीं, अभी इस्तीफे नहीं देने चाहिए, अभी हुकूमत को कुछ टाइम देना चाहिए। ठीक है, ठीक है। तो चुम सियासी जमातों में जब अलायंस में आप बुलाते हैं तो या तो फिर आप अकेले परवास करेंगे या उन जमातों की राय, अक्सरियत की राय का एहतराम करोगे। हमने इस्तीफे नहीं दिए, लेकिन मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, अल्लाह ताला उसको सेहत दे, उसने जेल से ये पैगाम भेजा कि हमने गलती की थी, लेकिन वक़्त गुजर गया। अब भी जब हमने आज़ादी मार्च शुरू की तो हमारा अपना एक सोच था,
जमीयत उलमा इस्लाम का, चूंकि हमारे साथ तमाम सियासी जमातें हैं, तो सियासी जमातों को जिस तरह अकरम खान दुरानी साहब ने कहा कि इनको साथ लेना चलता है, उनकी राय को भी आप, अगर ज्यादा जमातों की राय है तो फिर उनकी राय को भी आपने मद्देनजर रखना है। मगर अब वो ये भी कह रहे हैं कि डी चौक नहीं जाएंगे, वो ये भी कह रहे हैं हमने कहा कि जाना है मसलन, ठीक है, और अपोजिशन जमातें कहे कि नहीं जाना है तो फिर उस पे बहस होगी, लेबर कमेटी फिर उस पे फैसला करेगी। और आज की जो एपीसी इसीलिए बुलाई गई थी, देखो एक लेबर कमेटी एक एपीसी, उनके सरबराहान, ठीक है, ये है। आज एपीसी का इजलास बहुत तवील इजलास हुआ, उसमें जो फैसले किए तो आज मौलाना साहब अनाउंस करेंगे, और तमाम सियासी जमातों को जो यूनानिमस फैसले होंगे वो अनाउंस करेंगे। मेरे ख्याल में हुकूमत को और जो मुज़ाकराती टीम है उनको ये सोचना चाहिए कि पूरे मुल्क में हंगामे हों तो पूरा मुल्क डी चौक जो है उससे कीमती नहीं है, ठीक है। अगर पूरे मुल्क में हंगामे हो, रोड बंद हो, हड़तालें हों, ये तो इस मसले का हल जरूर निकलेगा, राइट, जरूर इंशाल्लाह। ठीक है। आई कम टू यू ज़िताज गुल साहिबा, आज जो एपीसी थी उसमें बिलाल भुट्टो साहब भी नहीं थे, शहबाज शरीफ साहब भी नहीं थे, सो अब आपको पता है कि क्या हो रहे हैं मुज़ाकरात, क्या लग रहा है आपको ये धरना अब किस शक्ल में होगा आगे? थैंक यू फरिया, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। मैं तो सबसे पहले ये समझती हूँ कि चाहे मुल्क का डी चौक हो, चाहे बनो हो, डे खान हो, लकी मरवत हो, लाहौर हो, जिधर भी हो, पाकिस्तान का हर छपा हर कोना इज़ एज इम्पॉर्टेंट जितना डी चौक है। तो कहीं पर भी कोई फसाद, कोई हंगामा राई नहीं होनी चाहिए। जहाँ तक फजल रहमान साहब की बात है, आई थिंक क्रेडिट गोज टू हिम कि उनके उसमें जो उनका जो क्राउड है जो इस वक्त पेशावर मोड़ के ऊपर सिट इन या लॉन्ग मार्च कर रहा है, उसमें तो एक भी बंदा उस ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस वालों का नहीं है। ये जितने भी पीपल्स पार्टी पे मैंने JUF को क्रेडिट दे रही है, ये इनके लोग हैं, ये इनके लोग हैं, इनमें कोई भी, वो तो सिर्फ फोटोशूट्स के लिए आते हैं, तो ये तो इन लोगों का क्रेडिट है कि ये अभी भी उनको अपने साथ समझते हैं। देखें, अपने अपने मफादात की जंग है, और फोटोशूट के लिए आना, सकर में इस्तकबाल न करना, और फिर उन्हीं काफिलों का लाहौर में आके लाहौर में शहबाज शरीफ का इस्तकबाल न करना, आई थिंक इट गिव्स सम मीनिंग्स, जो कि फजल रहमान साहब को मेरा ख्याल है समझ आई है कि देखें, मैं तो पहले दिन से कहती हूँ करप्शन बचाओ रैली, अब बचाओ रैली, मफादात की जंग, NRO लेना कि उनको किसी तरीके से रिलीफ मिल जाए, और फिर और उनसे रिलीफ मिल जाए जिन्होंने एक दूसरे के खिलाफ, जिन्होंने एक दूसरे को लड़काना की, सड़कों पे घसीटना था, पेट फाड़ के निकालना था, वो एक दूसरे के खिलाफ थे। कंधा किसका इस्तेमाल हुआ? फजल रहमान साहब का इस्तेमाल हुआ। और मैं बार बार एक ही बात कहती हूँ फरिया, मौलाना फजल रहमान के तो कोई जेल में नहीं है, उनके तो कोई मामला ऐसा नहीं है, उनको तो कोई, जैसे NRO कहते हैं, NRO की जरूरत नहीं है, या उनके किसी अब्बू को उन्होंने नहीं बचाना, तो व्हाई डू यू थिंक मौलाना फजल रहमान इज आउट देयर? देखिए, एक तो ये कि फजल रहमान साहब ने अपनी पार्टी को भी एंगेज करना था, क्योंकि सारी बात है वो एक पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा तो बनते हैं। अब उन्होंने अपनी आबाई सीट भी DI खान से हार दी, अली अमीन गंडापुर के मसले के सामने वो बिल्कुल हार गए बुरे तरीके से, नॉट 38,000 से ज्यादा वोट से हारे, और जारी बात है उन्होंने इलेक्शन धाले किया, पिटिशन भी ना जमा कराई। मैं फर्क सिर्फ आपको ये बताना चाहती हूँ, जब अचकज़ई साहब जो है पार्लियामेंट का पहली दफा हिस्सा ना हो और वो इनके कंटेनर के ऊपर खड़े होकर धांधली की बात करे, और साथ में इनका जमात इस्लामी का कैंडिडेट वहां पे खड़ा हो जिसे अचकज़ई साहब हारे हों, तो क्या मीनिंग देता है कि धांधली फिर किसने की है? इसका मतलब जमीयत उलमा फे ने की है। सेकंड बात ये कि अचकज़ई साहब के अल्फाज हैं कि मैं उस PMLN से एतबार करता हूँ, बात करूंगा, उसका यकीन करूंगा जिसके लीडर नवाज शरीफ हैं। What does it mean? इसका मतलब है कि एक दूसरे के ऊपर पे ट्रस्ट नहीं है, क्योंकि आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन या आउट ऑफ वो, जब आपका नेशनल एजेंडा कोई ना हो, जब आपको पता ना हो कि आप क्या करने जा रहे हो। मैं समझती हूँ कि फजल रहमान साहब को चाहिए, इनके लोग यहाँ पे आगे, और हुकूमत ने इंतहाई मेच्योरिटी दिखाई, इनको आने दिया, कोई पकड़ दकड़ नहीं हुई, कहीं पर रोका नहीं गया। जबकि इसके मुकाबले में अगर 2014 का धरना याद करें तो PMLN ने जो हमारे साथ किया, 300 से ज्यादा हमारे वर्कर्स एक एक डिस्ट्रिक्ट से उठा लिए, खवातीन के ऊपर लाठी चार्ज किया, टीयर गैसिंग की, शेलिंग की, इन्होंने हमारे वर्कर्स को बाकायदा कत्ल किया गया उसके अंदर फैसलाबाद में। तो मेरा ख्याल है फजल रहमान साहब
چیزوں کو سمجھنا شروع ہو گئے. ابھی بھی ہماری بڑی ہائی پاور کمیٹی ہے, ہمارے اس میں جو لوگ جو ابھی فضل الرحمان صاحب کے گھر گئے ہوئے تھے, اور ابھی یہ اپنی پارٹی جو ریبر کمیٹی کے ساتھ بھی جا کے مذاکرات کریں, میں سمجھتی ہوں ان دا اینڈ فریا سینس شوڈ پریویل. ہمیں سمجھنا چاہیے کہ دس از آور کنٹری, پولیٹیکل رائٹس کا ہر ایک کو حق ہے, بٹ ہو گیا. لیکن لگ رہا ہے کہ سینس از پریویلنگ. آئی کم ٹو یو شائستہ پرویز ملک صاحبہ, اگر آپ لوگ بھی استعفے جمع کرا دیتے, آپ لوگ کو سب سے زیادہ اعتراض تھا گورنمنٹ کا کے اوپر, آپ لوگ سب سے زیادہ فور فرنٹ پہ آ کے کہتے ہیں کہ غلط کام کر رہی ہے گورنمنٹ, سو اس وقت کیوں بیک آف کر گئی پی ایم ایل این؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو فریا. سب سے پہلے تو میں آج اللہ تعالیٰ کا بھی شکر ادا کرتی ہوں, میڈیا کا بھی, آپ سب لوگوں کا, جو کورٹ سے مریم کو آن میرٹ, آپ نے ابھی کہا کہ ابھی اپنے انٹرو میں آپ نے کہا کہ ان کو ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پہ بیل ہوئی ہے. فریا, اٹ از ناٹ آن ہیومینیٹیرین گراؤنڈز, اٹ ہیز بین گیون آن میرٹ. پلیز, آئی وانٹ ٹو فرسٹ آف آل کلیئر دیٹ کہ یہ میرٹ پہ ہوئی ہے اور انٹرم بھی نہیں ہے. اور یہ جو 7 کروڑ کا ایسٹس بیونڈ یس کیس کے اوپر بھی, بٹ فیصلے میں یہ لکھا ہوا ہے شائستہ صاحبہ. نہیں جی, نہیں, آپ پورا وہ آرڈر دیکھیں, ہمارے رپورٹر کے پاس جی نہیں, وہ پورے آرڈر میں دیکھیں, اور بار بار ان کے لائر بھی آ کے کہہ رہے ہیں, اور اس آرڈر میں دیکھیں, اٹ از ٹوٹلی گیون آن میرٹ. 28 صفوں کا یہ ہے. اگر ہیومینٹیرین پہ ہوتا تو کچھ ڈسکشن بھی نہ ہوتی اور کہہ دیا جاتا ہے کہ انسانی ہمدردی کے تحت وہ ملی ہے. اٹ از ٹوٹلی آن میرٹ اینڈ اٹ از ناٹ انٹرم. اور پارٹ 3 میں 7 کروڑ جو 2013 میں ہیں اس کے اوپر سارا جھگڑا کہ اس کا سورس نہیں پتا, وہ تو سورس تو پتا ہے. تو یہ سارا ایک نیب نے بلڈ اپ کیا تھا, جو آج بھی وہ لڑتے رہے ہیں کورٹ میں کہ they were against it, لیکن کورٹ نے بڑا کلیئرلی کہا ہے کہ آپ نے جو شواہد دیے اور جو کچھ آپ نے اب کیس بنایا اس میں I mean there is not much, اور یہ آپ کی کسٹڈی میں پچھلے 3 مہینے سے تھی. ان 3 مہینے میں آپ نے کیا حاصل کیا؟ تو فرسٹ put the record straight and clear کہ it is on merit. اینڈ جو ہم بات کر رہے تھے, ہماری فائنلی بات ونڈیکیٹ ہوتی ہے اس فیصلے سے. ناؤ کمنگ بیک, آپ نے جو دھرنے کی اور اس کی بات کی, دیکھیں ڈے 1 سے پی ایم ایل این کا اور پیپلز پارٹی کا بھی آئی تھنک سٹانس تھا کہ یہ, اور مولانا صاحب بھی اس کو جلسہ کہہ رہے تھے, تو یہ جلسہ ہی ہم سمجھ کے شامل ہوئے تھے. اور باقی تمام چیزیں جو ڈیٹیلز ہیں وہ ابھی بھی رہبر کمیٹی کی میٹنگز ہو رہی ہیں, اور ہماری بھی پارٹی کی انٹرنل میٹنگ ہوئی ہے. بٹ شائستہ صاحبہ, اب یہ لگ نہیں رہا کہ مولانا فضل الرحمان خود پارلیمنٹ میں نہیں ہیں, تو ان کا سٹانس فرق ہے, اور جو جماعتیں, ان کی جماعت اگرچہ ہے لیکن پیپلز پارٹی کی تو حکومت بھی ہے سندھ میں, آپ لوگوں کی کافی ریپرزنٹیشن ہے پروونشل اسمبلی میں, نیشنل اسمبلی میں, سو آپ لوگوں کا الگ طریقہ کار ہے اس کو دیکھنے کا. اور جو مولانا فضل الرحمان کا پوائنٹ آف ویو تھا وہ الگ تھا آپ سے, کیونکہ وہ تو شروع سے اس اسمبلی کو چلنے نہیں دینا چاہ رہے تھے. دیکھیں فریا, ویسے میرا آج زرتاج گل بھی بیٹھی ہیں, میرا خیال ہے کہ پہلے ہمیں جو یہ بیماری آئی ہے اس کو ڈائگنوز تو کرنا چاہیے نا, کہ یہ بیماری کیوں ہوئی اور اس بیماری کی وجہ کیا ہے. تو ڈائگنوزس تو دیکھیں نا کہ اتنی نالائقی, نااہلی اور نان ڈیلیورنس جو ہوئی ہے, اس سے تمام پارٹیاں ویدر دے آر انسائڈ دا پارلیمنٹ اور ویدر دے آر آؤٹ سائڈ دا پارلیمنٹ, کیا وجہ ہوئی ہے کہ دے ہیو آل بین جیلڈ ٹوگیدر, اور وہ ایک پروٹیسٹ کی صورت میں آپ کے سامنے آیا ہے. کوئی ہی تو وجہ ہوگی. جو اس وقت جو ریپرزینٹیٹیوز ہیں, جو جیتے ہوئے لوگ اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے, ان کو بھی کیا مجبوری ہوئی کہ وہ آ کے لانگ مارچ میں شامل ہوئے. اس لیے فریا کہ آپ نمائندہ ہیں عوام کے, آپ نمائندہ ہیں لوگوں کے, آپ ان کے دکھ سکھ میں ان کی تکلیفوں کو نہیں سمجھیں گے, نہیں بانٹیں گے, تو وہ آپ کو اپنا نمائندہ اگلی دفعہ کیوں بنائیں گے. تو آپ پہلے تو یہ سمجھیں نا کہ یہ تکلیف جو ہے یہ ایک جینوئن تکلیف ہے اور ایک جینوئن پریشانی ہے جو پورا پاکستان جس میں گھرا ہوا ہے اس کے لیے مجبور ہو گئے ہیں عوامی اس کو آپ ایسے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو جماعتیں ہار گئیں یہ برداشت کریں ایک جماعت جو جیت گئی ہے, اس کو آپ یوں بھی دیکھ سکتے ہیں.
लेकिन जो जमातें जीत गईं, जो असेंबलियों में बैठी हैं, वो भी मार्च में थे, वो भी स्टेज पर तमाम के तमाम लीडर्स मौजूद थे। तो आप यूं मत कहें, कुछ तो वजह है ना कि 9 जमातें ऑपोजिशन की, जो बाहर है मैंने जैसे पहले कहा वो भी, और जो अंदर है वो भी। और मैं एक बात आपको बताऊं कि तौबा करनी चाहिए, और कहते हैं ना व्हाट गोज राउंड कम्स राउंड, ये एक एक इनकी कही हुई बात मीडिया ही चला रहा था। जो बातें की हैं, जो काम किए, वो विद इन 14 मंथ्स इनके सामने आ गए, इनके सामने आ गए। रहमान की भी चला रहे थे। नहीं तो हम देखें व्हाट गोज राउंड कम्स राउंड, लेकिन ये हमें याद है 2014 में आप लोग इधर थे, पीटीआई इधर थी, अब आप सारे इधर चले गए, पीटीआई इधर आ गई। ये तो सबकी कही हुई बातें हैं। कंटेनर पे चढ़ने के तो आपने बताने दिए। फरिया, वी आर नॉट फॉर धरनास। नहीं, हम धरनों पे की सियासत नहीं करना चाहते। वी हैव बीन द विक्टिम्स। हम कोई मजहबी कार्ड नहीं यूज करना चाहते। वी हैव बीन द विक्टिम्स। We have been we have no mazhab card was used. I'm sorry. कोई इनके धरनों में तो तोड़ फोड़, मार धाड़, बिल जला दो, चढ़ाइयां कर दो टीवी स्टेशंस पे, प्राइम मिनिस्टर हाउस में इन्होंने कहा था। एंड वेलकम बैक। क्या होगा आगे धरने का, हम इससे बात कर रहे थे। एक और आपको स्टेटमेंट सुनानी है मौलाना फजल रहमान की। मैंने आपको कहा लहजा थोड़ा सा तब्दील होता हुआ नजर आया। अब मौलाना फजल रहमान ये कह रहे हैं कि डी चौक पे जाना जरूरी नहीं है। लेट्स वॉच व्हाट ही सेड। सहाफी हजरात के साथ मेरी बात हुई कि जी आप यहां से जाएंगे तो जैसे वो इसको पसपाई के लफ्ज से ताबीर करते हैं, मैंने कहा हम यहां से जाएंगे तो आगे पेशरफ्त की सूरत में जाएंगे, आगे बढ़कर उससे सख्त हमला करने की तरफ जाएंगे और हुक्मरानों को बताएंगे कि आज एक इस्लामाबाद बंद है, इंशाअल्लाह पूरा पाकिस्तान बंद करके दिखा देंगे। आज एक इस्लामाबाद में इज्तिमा है, पूरे पाकिस्तान को इज्तिमा का बनाकर दिखाएंगे। लेकिन ये सफर रुकेगा नहीं, ये सैलाब अब थमेगा नहीं, आगे बढ़ेगा और अपने मकसद के हुसूल तक अपनी जंग जारी रखेगा। क्योंकि बार बार पुराने धरने की बातें होती हैं। तारुल कादरी साहब ने भी जब ये कहा था कि हम अब पूरे मुल्क में जाएंगे, तो ये वो वक्त था जब वो रैप अप करने लगे थे। लेट्स वॉच इट। इनकलाब मार्च के बाद धरने का ये मरहला मुकम्मल हुआ। अब ये धरना इस रात की बजाय मैं पूरे मुल्क में मुंतकिल कर रहा हूँ, पूरे मुल्क में ले जा रहा हूँ। घर घर, शहर शहर, नगर नगर, 2-2 दिन के लिए हर शहर में धरना दूंगा। अगेन मैंने मेंशन किया था कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का, उसमें कुछ जो बातें कही गई वो ये कि मुल्क अमनो इस्तेकाम, कौमी दारों और फौज पाकिस्तान की कुर्बानियों की मरहून मिन्नत है। मुल्की अमनो इस्तेकाम किसी भी मजमूम मकासद के लिए कुर्बानियां रायगान नहीं जाने देंगे। ISPI के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें ये तमाम मामला डिस्कस हुए, अंदरूनी बैरूनी सिक्योरिटी सूरत हाल। और उन्होंने ये भी कहा कि पाक फौज मुल्की इदारों की मदद के लिए आइन के तहत फराइज अंजाम देती रहेगी। अफवाज पाकिस्तान हर किस्म के चैलेंजेस से निपटने के लिए तैयार है। मुल्की अमन इस्तेकाम कौमी इदारों पर फौज पाकिस्तान की कुर्बानियों के मरहून मिन्नत है। जैसे कि मैंने कहा, इसको किसी भी तरीके से डीरेल नहीं होने देंगे। सो आई कम टू यू। एक ये जो चहमगोइयां फैलाई गई थी कि मौलाना एक नहीं 2 इस्तीफे मांग रहे हैं, और ये कुछ सीनियर लीडर्स ही फैला रहे थे, आम जगहों से ये बात नहीं कही जाती थी, चाहे वो JUIF के हो, चाहे वो PMLN के हो। मौलाना फजल रहमान ने इसको डिनाई कर दिया, मगर आज हम देखा कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की तरफ से भी आपको बकायदा स्टेटमेंट आ गया है। तो ये क्यों इदारों के हवाले से क्यों बातें हो रही हैं? बता दें कि किसने कहा है, 2 कौन है? पहले तो ये होना चाहिए कि 2, एक तो हम कहते हैं बरमला इमला इमरान खान है, तो दूसरा क्या हामिद मीर साहब ने भी कहा कि शुक्र करें भी वो एक ही इस्तीफा मांग रहे। दूसरा फिर प्रेसिडेंट साहब होगा। नहीं, मेरा सवाल ये कि ये खबरें आपको भी पता है सर कि ये फैलाई जा रही थी इदारों के हवाले से। खबरें फैलाने वाले भी जो है ना सारे ये मीडिया एंकर है, यही फैलाते हैं। सारे मीडिया एंकर्स को नहीं वो बस क्या, लेकिन देखिए बात ये नहीं है, बात असल में ये कि इस वक्त
آپ جیسے بھائی، آپ جیسے معتبر شخصیات ہی ہمیں آکے بتاتی رہی ہیں نا، آف ریکارڈ بتاتی رہی ہیں، کہیں اور بتاتی رہی ہیں، کوئی پی ایم ایل این سے ہے، کوئی آپ کی پارٹی سے ہے، کوئی کسی اور جماعت سے ہے، انہی کے کہنے پہ یہ خبر نکلی ہے. تو دیکھیں پتہ نہیں چھوٹی منہ بڑی بات یا بڑی، میں اس پہ نہیں سمجھتا کہ آج تک تو ہمارے جماعتی لیول میں اس طرح کوئی ایک ہی دو مطالبے ہیں ہمارے مین، اور یہ تقریباً 1 سال سے ہم کر رہے ہیں کہ عمران خان مستعفی اور اثر رینو الیکشن. ٹھیک ہے، ٹھیک. اب بات یہ کہ ایک دوسری طرف ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں، جب ہمارے ملک کا ماضی اتنا شاندار نہیں ہے، امن کے حوالے سے، یکجہتی کے حوالے سے، سرمایہ کاری کے حوالے سے، یعنی پورے اگر آپ دیکھ لیں تو دیکھو اس وقت ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے ملک کی ترقی، خوشحالی اور اداروں کو اس چیز سے نکال دیں. دیکھیں ادارے پاکستان کے ادارے ہیں، وہ میرا ادارہ بھی ہے اور آپ کا بھی ہے اور میرے بھائی کیمرامین کا بھی ہے، یہ سب کے ہیں. ایسے فضا پیدا کرنا، اس سے نفرتیں بڑھتی ہے. اس چیزوں کا اگر کوئی اس طرح آ بھی جائے تو اس کا ازالہ اور خاتمہ ہونا چاہیے. رائٹ. یہ اور اگر اس طرح کوئی بات مثلا مولانا فضل الرحمان نے کی ابھی کہ یرا ادارے کا نام لیے تو کون سا ادارہ، اور اگر اس طرح بات ہے تو اگر کر لیں تو کوئی اپنے آپ کو اگر وہ اس میں انوالو نہیں ہے تو وضاحت دے دے گا، ٹھیک ہے، تاکہ قوم کہ یہ جو اہم ادارے ہیں یہ سڑکوں پر، تلیوں پر، کاوخانوں میں ڈسکس نہ ہوں. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ان چیزوں کو مت لائیں. ادارے ہمارے ہیں، ہم سیاسی لوگ ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف بھی کریں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد بھی کریں گے. سیاست میں سب کچھ جائز وقت کے لحاظ سے. ٹھیک ہے. I'll come to مریم نواز، کیونکہ ابھی ذکر بھی کیا شائستہ صاحبہ نے، جو فیصلے میں کہا گیا عدالتیں اس پہ نظر ڈال لیتے ہیں. ملزمہ مریم نواز صاحبہ پر 2 ارب منی لانڈرنگ کا الزام لگایا گیا تھا. نصیر عبداللہ لوتھا نے شیئرز کے لیے رقم بھیجنے کا الزام لگا تھا. چودھری شکر ملز کے اکاؤنٹس استعمال ہونے کا الزام لگا تھا. چودھری شکر ملز کو نامزد نہیں کیا گیا تھا. آج کے فیصلے میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ سچ ہے کہ معاشرے میں کرپشن اور کرپٹ پریکٹس پھیلی ہوئی ہے. گرفتاری کو سزا کے طور پر مگر استعمال نہیں کیا جا سکتا. مریم نواز کے اکاؤنٹ سے 7 کروڑ منتقل ہونے کی مزید چھان بین کی ضرورت ہے. زرتاج گل صاحبہ، مریم نواز صاحبہ کی خواہ ضمانت مل گئی، آپ کی پارٹی کیسے دیکھ رہی ہے؟ کیونکہ ایک مریم نواز صاحبہ کی آواز جو مسلسل آپ کی پارٹی کے خلاف اٹھتی ہے. فریہ، میں 2 اس پہ کمنٹ کرنا چاہتی ہوں. پہلی بات تو یہ جو قومی اداروں کو کنٹینر سے بار بار کل پرسوں سے جو ہے وہ للکارا جا رہا ہے اور ان کو ملائن کیا جا رہا ہے، متنازع بنایا جا رہا ہے. دیکھیں، آپ ایک بات یاد رکھیں کہ آپ کے جس قومی اداروں کے کل سے سوشل میڈیا کے بارے میں بات ہے، تو آپ اتنے معصوم تو نہیں ہے کہ آپ وابڈا کی بات کر رہے ہیں نا، یا آپ اس کے سیلاب زدگان کی بات کر رہے ہو، یا آپ کوئی NDMA کی بات کر رہے ہو، یا آپ کوئی میٹ ڈپارٹمنٹ کی بات کر رہے ہو. یو نو واٹ آر یو ٹاکنگ اباؤٹ. تو جب آپ ان کو ڈیلیبریٹلی ملائن کرتے ہیں، ان کو آپ اپنے پرسنل یا ویسٹڈ انٹرسٹ کی وجہ سے، یا چونکہ آپ خود ہارے ہوئے ہوتے ہیں، آپ پہلی دفعہ کسی گورنمنٹ کا حصہ نہیں ہوتے ہیں، آپ کو اس بات کی ٹینشن ہوتی ہے، تو آپ ان کو ملائن کرنا شروع کر دیتے ہیں. وی آر آل پولیٹیکل پیپل، وی آر آل میچور پیپل. میچورٹی کا لیول یہ ہے کہ جب بھی الیکشن ہوگا آپ کو الیکشن لڑنا پڑے گا، آپ کو الیکشن جیتنا پڑے گا. لیکن جو 2 ڈیمانڈز کہہ رہے ہیں اس میں سے تو آپ کوئی نہیں مان رہے. نہیں، دیکھیے ڈیمانڈ کیا ہے. فار ایگزامپل مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ علی امین گنڈاپور سے ہارے ہیں، تو کیا انہوں نے اپنی الیکشن پیٹیشن ٹرائبونل میں دی؟ نہیں دی. کیا ان کے اپنے بیٹے اسد اللہ صاحب جو ہے وہ جس وقت پارلیمنٹ کا حصہ ہے، دوسروں کے بیٹے دھرنے میں اور خود کے بیٹے MNA بنے ہوئے ہیں، تو کیا وہ جو الیکشن کے ذریعہ ہیں کیا وہ جعلی تھا یا وہ کوئی اصلی تھا؟ یا اگر پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے تو کیا وہ سندھ کی گورنمنٹ سے استعفیٰ دیں گے؟ کیا ان کی 12 سال سے ان کی کنزرگیٹو حکومت ہے؟ سو جب آپ قومی اداروں کو ملائن کرتے ہیں، آپ موقع دیتے ہیں. اٹس ناٹ اینکر یا فلانا یا میڈیا نہیں ہوتا، آپ ان کے منہ میں کوئی نوالا دیتے ہیں، آپ ان کا نام لیتے ہیں، آپ ان کے بارے میں کنسپریسی تھیوریز کریٹ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگوں کو موقع ملتا ہے بات کرنے کا، اور وہ اتنی اسٹریٹ اوے بات کرتے ہیں. اب جہاں تک مریم نواز کی بات ہے، اب مریم صفدر کو بیل مل گئی ہے. ہم نے پہلے بھی اداروں کی بالادستی کی بات کی ہے، سپریم جوڈیشری کی اور ان کے فیصلوں کے اوپر، چاہے ہمارے اپنے بھی منسٹرز پکڑے گئے، ہم نے اف تک نہیں کی. ہم چپ کر کے بیٹھے رہے. ہم نے کہا کہ جو کورٹ کہتی ہے، کورٹ کے ڈیسیجن کے بارے میں بات ہی نہیں کرنی چاہیے. اب
یہ تو میرے خیال میں بحث ہی نہیں ہونی چاہیے کہ ہیومینٹیرین گراؤنڈ ہے یا میرٹ پہ ہے. اگر میرٹ کے اوپر ہے تو کیا صرف میرٹ یہ ہے؟ نہیں تو کیا میرٹ صرف یہ ہے کہ آج مریم بی بی کو اس کورٹ سے بیل مل گئی ہے تو تب میرٹ ہوگا؟ ایگزیکٹلی نہیں تو وہی کہہ رہی ہوں نا کہ جس ٹائم پھر آپ کو کورٹ سے انصاف ملتا ہے تو پھر آپ کہتے ہیں کہ یہی انصاف ٹھیک ہے. جب آپ کو وہی کورٹ جو ہے جب آپ کو نہیں بیل دیتی ہے یا آپ کو پینلائز کرتی ہے ایگزیکٹلی تو پھر آپ کہتے ہیں کہ وہ ڈی میرٹس ہے. صرف فریہ مجھے مکمل ہے صرف ہمیں جی نہیں صرف ہمیں یہ کرنا یہ چاہیے کہ ان دا اینڈ جو سپریم کورٹ یا جو ہائی کورٹ یا جو کورٹ فیصلہ کرے ہمیں اس کی رسپیکٹ کرنی چاہیے, اس کے فیصلے کے بارے میں بات نہیں کرنی چاہیے, رسپیکٹ کرنی چاہیے فیصلے کی. ایک منٹ میں کہہ دوں جی شائستہ صاحبہ ایک آواز آ رہی ہے آپ کو شائستہ صاحبہ میری؟ مجھے آ رہی ہے. بھیا میری ریکویسٹ ہے, زرتاج بھوئی میری بہن بھی ہے, میری کولیگ بھی ہے, ان کو اللہ کا واسطہ یہ جس پروگرام میں ہوتی ہیں یہ کو بولنے ہی نہیں دیتی, یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. یہ کب سے ہوا ہے؟ یہ آپ کی آواز نہیں آئی تھی شائستہ صاحبہ, she could not hear you. آپ بات کیجئے. فریہ پلیز, پہلے تو آپ نے پلیز طاہر القادری اور مولانا فضل الرحمان کو ملایا, کمپیئر کیا. کائنڈلی ڈونٹ ڈو دیٹ. میں نے ان کو بالکل ہی ملایا, میں نے اسٹیٹمنٹس دونوں کی دکھائی ہیں. ہاں ان کو آن لون لایا جاتا ہے, جب ضرورت ہوتی ہے وہ آ جاتے ہیں آن لون, وہ آتے ہیں اپنا کام کرتے ہیں حسب ضرورت اور پھر چلے جاتے ہیں. تو اور مولانا فضل الرحمان ایک سیاسی پارٹی کے لیڈر